These headline news are brought to you by अपने घर में इंफेक्शियस बीमारियों को फैलने से बचाएं। घर महफूज तो हम महफूज। अल्लाहु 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 अल्लाह। रमजान मुबारक में 27वें शब शहर शहर महफिल जिक्र व अस्कार का इनकाद नवाफिल का खुसूसी एहतमाम किया गया। मसाजिद में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद। सिंध में भी इजाजत मिलने के बाद शहरियों ने मसाजिद में शब कदर की तलाश किया। मुल्क की सलामती, तरक्की और कोरोना से बचाव के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। जुम्मतुल विदा की नमाज है या दीगर नमाजें हैं या तरावियां हैं, उन्हीं SOPs के मुताबिक अदा की जाएंगी। तो नमाज ईद है, उसके लिए बड़ी खुली जगह हैं, ग्राउंड्स हैं, पार्क्स हैं, बड़े प्लॉट्स हैं। तरजीही बुनियादों पर उन मकामात पर नमाजें होंगी और निशानात पहले से लगा दिए जाएंगे कि कहाँ कहाँ नमाजी खड़ा होगा और फासले से खड़ा होगा। सिंध में नमाज ईद और जुम्मतुल विदा के इज्तिमात होंगे। सूबाई हुकूमत ने इजाजत दी थी, जहां लोग ज्यादा हो जाएं वहां एक से ज्यादा मरतबा भी नमाज होगी। सईद गनी ने कहा, बाजारों में रश की इजाजत मिल चुकी है तो मस्जिदों में पाबंदी ठीक नहीं। सिंध में जुम्मे को लॉकडाउन भी नहीं होगा। पंजाब में दादा दरबार समेत 544 मज़ारात खोलने का फैसला। भारत कश्मीरियों की नस्ल कुशी से तवज्जो हटाने के लिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। वजीर आज़म इमरान खान ने दुनिया को फिर खबरदार कर दिया। ट्वीट में लिखा, मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर में जंगी जराइम कर रही है। मकबूजा कश्मीर की हैसियत बदलना जनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। मंगल को मकबूजा कश्मीर में 15 घरों को आग लगाई गई। 9 लाख भारतीय फौजी कश्मीरियों पर मजालिम ढा रहे हैं। भारत की मुस्लिम दुश्मनी, पाकिस्तान का OIC वर्किंग ग्रुप तश्कील देने का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम की मुस्लिम ममालिक को भारत की मुस्लिम दुश्मनी, हिंदू इंतहा पसंदी पर खुसूसी ब्रीफिंग। बताया, भारत मुनज़्ज़म तरीके से मुस्लिम कुछ पॉलिसियों पर अमल पैरा है। मोदी सरकार भारत से मुस्लिम शनाख्त मिटाना चाहती है। कश्मीर में आबादी के तनासब को तब्दील करने की कोशिश कर रहा है। OIC ममालिक की बड़ी तादाद की खुसूसी वर्किंग ग्रुप के क़याम की हिमायत। भारतीय फौज की जानिब से LOC पर जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी निकास सेक्टर पर शहरी आबादी पर गोलाबारी से 3 शहरी जख्मी हो गए। सीनियर भारतीय सिफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तान के LOC की खिलाफ वर्जी पर शदीद एहतजाज। भारतीय फोर्सेज मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बना रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की शिरकत। वफाकी वज़रा शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, शहजाद अकबर भी इजलास में मौजूद थे। मुल्क की सलामती और कोरोना वायरस की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। Challenge is how to mitigate the effects of lockdown on our population with this rising poverty. The speed at which COVID-19 spread in Europe and in the United States, we are not experiencing that same sort of speed. कोरोना से बचाव के साथ लोगों को भूख से बचाना चैलेंज है। लॉकडाउन के असरात खत्म करने के लिए कारोबार खोलने की इजाजत दी। वज़ीर आज़म इमरान खान का आलमी इक़्तिसादी फोरम के खुसूसी सेशन से वीडियो लिंक खिताब। कहा, तरक्की याफ्ता मुल्कों की निस्बत पाकिस्तान का तजुर्बा अलग है। हमें गुर्बत का चैलेंज भी दरपेश है। इस साल कोरोना के साथ रहना सीखना होगा। दुनिया आइंदा दिनों में मजीद चैलेंजेस का सामना कर सकती है। ये फैसला मुश्किल फैसला था, नो डाउट, लेकिन अगर इस मुल्क को आगे लेके जाना है, ऐसे मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, कड़वी गोली खानी पड़ेगी। ये सारा माफिया इंशाअल्लाह कल एक्सपोज होगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ पार्टी लाइंस। इस मुल्क के साथ जिसने गदर किया है उसके साथ अब गदर हो। चीनी बहरान से मुताल्लिक तहकीकाती रिपोर्ट तैयार। आज काबीना के खुसूसी इजलास में पेश की जाएगी।
کابینہ کو تفصیلی بریفنگ بھی دی جائے گی. رپورٹ میں شوگر ملز مالکان، وفاقی وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیانات بھی منسلک. علی زیدی کہتے ہیں سارا مافیا بے نقاب ہوگا اور ایکشن بھی ہوگا. رانا ثنا کہتے ہیں جو اجلاسوں میں شریک تھے ان پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. کورونا وائرس 24 گھنٹے کے دوران ریکارڈ 46 افراد کی جان نکل گئی. اموات کی تعداد 985 ہو گئی. 31,812 زیر علاج. پی ٹی آئی کے رکن پنجاب اسمبلی شاہین رضا کی نماز جنازہ کے بعد تدفین. سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اس پر تو ہم نے عمل کر دیا ہے، لیکن اب جو ٹائمنگز ہیں، دیگر چیزیں ہیں، وہ تو وفاق کی طرف سے جیسے مینشن ہوگا اس پر ہم عمل کریں گے. جو ٹائم کے بڑھانے کی بات ہے یہ تو صوبے کا استحقاق ہے. مسجد کے بعد 18ویں ترمیم کی سرکارات ہیں وہ جو ہے بہت بڑھا سکتی ہے. سندھ حکومت مارکیٹوں کا وقت بڑھانے پر تیار. وفاق کے فیصلے کا انتظار. وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں فیصلہ وفاقی حکومت کرے گی. متفقہ فیصلہ چاہتے ہیں. وفاق جو فیصلے کرتے جا رہا ہے سندھ میں اس پر عمل درآمد کرواتے جا رہے ہیں. سپریم کورٹ یا وفاق کہہ دے تو ہم وقت بڑھا دیں گے. تاجر کہتے ہیں 18ویں ترمیم کے بعد سندھ حکومت کے پاس اختیار موجود ہے، بازار کھول دے. ہفتوں میں عید منانے کا ہم کورونا نہیں پھیلائیں گے. ریلوے کا پہیہ کبھی بھی نہیں رکنا چاہیے. اپنوں میں عید منانے کا مشن. ملک میں 2 ماہ بعد ٹرین آپریشن جزوی بحال. کراچی، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ اور کوئٹہ میں ٹرینوں کی روانگی سے پہلے مسافروں کا چیک اپ. SOPs پر سختی سے عمل درآمد. سماجی فاصلوں کا بھی اہتمام. اسٹیشن سے 200 میٹر تک کے احاطے میں غیر ضروری افراد کا داخلہ بند. ٹرانسپورٹرز اور پنجاب حکومتیں معاملات طے. آج سے گاڑیاں چلیں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے NDA انصاف ویب پورٹل اور موبائل پورٹل لانچ کر دیا. عثمان بزدار کہتے ہیں پورٹل کے ذریعے شہریوں کی درخواستوں پر کم وقت میں عمل ممکن ہو سکے گا. وزیر محنت پنجاب انصر مجید نیازی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو کورونا فنڈ کے لیے 32 لاکھ کا چیک پیش کر دیا. 31 جولائی تک بہت ساری تحقیقاتیں ہوں گی. 31 جولائی تک جھاڑو پھرے گا. شہباز شریف بڑے ٹارزن بنے ہوئے ہیں کہ میں یہاں رہوں. اس کو پتہ لگ گیا کہ میرا نام واچ لسٹ میں آ گیا، میں جا رہا ہوں ECL میں. شہباز شریف ٹارزن بنے ہوئے ہیں کہ نہیں جاؤں گا. انہیں پتہ چل گیا نام ECL میں ڈالا جا رہا ہے. شیخ رشید کہتے ہیں جب تک عمران خان بزدار کے ساتھ ہیں کارکردگی ہی کارکردگی ہے. 31 جولائی تک بہت ساری تحقیقات ہوں گی. جھاڑو پھرے گی. نیب نے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نور الحق قادری کے خلاف تحقیقات شروع کر دی. ذرائع کا کہنا ہے نور الحق قادری پر وزارت کی عمارت اپنے بزنس پارٹنر کو کرائے پر دینے کا الزام ہے. سندھ ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام میں کرپشن کا انکشاف. نیب نے اربوں کی کرپشن پر رپورٹ چیئرمین نیب کو بھجوا دی. پروگرام کی دوائیں لیب لنک انٹرپرائزز سے زائد قیمت پر خریدی. دنیا میں کرونا وائرس سے متاثر افراد کی تعداد 50 لاکھ سے تجاوز. 3,28,000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے. امریکہ میں مزید 1173 افراد چل بسے. ہلاکتوں کی تعداد 94,706 ہو گئی. کیسز کے اعتبار سے روس دوسرے نمبر پر. 3,87,500 افراد بیمار. برطانیہ میں ہلاکتوں کی تعداد 35,000 سے تجاوز. ڈاکٹر، پیرامیڈیکل اسٹاف، ARY نیوز وزیر اعظم عمران خان کو میری طرف سے سلام پیش کرتا. ڈاکٹر، نرسز، پیرامیڈکس اور پاک آرمی کو سلام. کورونا وارڈ کے ہیروز کو ARY نیوز کا خراج تحسین. آپ بھی ملائیے ہماری آواز سے آواز. ویڈیو پیغام واٹس ایپ کریں 032027963997 پر. اور پاکستان میں 1 گرام سونے کی قیمت 9,012 روپے 37 پیسے ریکارڈ. 1 ملی گرام سونا 9 روپے 1 کا ہوگا.